मई से 60 डिग्री पर सन और जुपिटर आमने सामने। 3 बुर्ज कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस वालों की जिंदगी के बड़े फैसले होने जा रहे हैं। आप तीनों बुर्ज वाटर साइन के साथ ताल्लुक रखते हैं। इस वीडियो में आप लोगों के लिए खास रेमेडीज और खास अमल बताया जाएगा जो आपके सन और जुपिटर को स्ट्रॉन्ग करेगा और कामयाबियां बिल्कुल मिलेंगी। इसी वीडियो में आपकी सन, मून और हर तरह की एनर्जी के ऊपर बात होगी। जॉब, बिजनेस, कैरियर, मोहब्बत के साथ साथ ट्रैवल और हेल्थ की बात की जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 11 मई से सन एंड जुपिटर आमने सामने होंगे। सन जो एनर्जी है वो काबिलियत, इज्जत, वकार, शोहरत, पैसा, और जुपिटर रूहानियत और इक्तदार, बहुत बड़ी कामयाबी और बहुत सी बड़ी चीजों में चेंज लेकर आता है। दुआओं की कबूलियत से मुतल्लिका, कामों से मुतल्लिका एक बड़ी पॉजिटिव एनर्जी है। आज की वीडियो की खास बात यह है कि 3 बुर्ज के ऊपर बात होगी, कैंसर के ऊपर बात होगी, स्कॉर्पियो के ऊपर बात होगी और पाइसिस के ऊपर बात होगी, और आप लोगों के कैरियर के ऊपर बात होगी। आप लोगों की मोहब्बत, प्यार और हेल्थ और ट्रैवल के साथ साथ आप लोगों को एक खास रेमेडीज बताई जाएगी जिससे आपकी एनर्जी में बूस्ट आएगा। ये वीडियो इस हवाले से भी अहम है कि जब सन एंड जुपिटर आमने सामने होते हैं तो बहुत बड़ी तब्दीली आती है, बड़ी कामयाबी होती है। कुछ बुरूज को फायदा देती है और कुछ बुरूज को एहतियात भी करना होती है। तो आज की वीडियो में तीनों बुरूज के ऊपर खास बात की जाएगी। कैंसर वालों की बात करें तो कैंसर वाले कुछ मामला से मुतल्लिका प्रॉब्लम में मौजूद थे। इसकी वजूहात कुछ स्पिरिचुअल, कुछ नेगेटिविटी और कुछ हासदीन थे जो कि आपके कामों में रुकावट डाल रहे थे। लेकिन अब आपकी रूहानियत में एक बड़ा चेंज आएगा, क्योंकि अब मून भी आपको कह रहा है कि आगे खुशहाली है और सन आपको अपॉर्चुनिटी का मैसेज दे रहा है। लेकिन अपने दुश्मनों और हासदों से अवेयर रहिएगा क्योंकि वो प्रॉब्लम पैदा कर सकते हैं। मैं आप लोगों के जॉब, बिजनेस और कैरियर की बात करूं तो अपनी बातों को जितना अपने तक रखेंगे कैरियर वाइज उतना ही फायदा उठाएंगे। कोई बड़ा एग्रीमेंट साइन हो सकता है लेकिन सुस्ती और काहली से निकलना है, कामों में डिले नहीं लाना। मोहब्बत की बात करूं तो मोहब्बत में प्लानिंग की जरूरत है, स्ट्रेट फॉरवर्ड एनर्जी है और जनाब यहाँ पे एहतियात करिएगा क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो कि नेगेटिविटी फैला रहे हैं। एजुकेशन की बात करूं तो फोकस बेहतर करना चाहिए तलबा तालिबात को। हेल्थ डिस्टर्ब है और जनाब ट्रैवल कर सकते हैं और पढ़ने के लिए जो पढ़ाई है वो है जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या जल जलाली वल इकराम। आप लोगों ने 11 मई से लेके दिसंबर 2026 तक किसी वक्त भी मंडे, 3 मंडे लगातार आप लोगों ने पढ़ाई करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बाहक या जल जलाली वाले इकराम 313 मरतबा आपकी एनर्जी को बूस्ट करेगा, कामयाबियां देगा और बड़ी मदद लेकर आएगा। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब की बात करें तो 11 मई से 60 डिग्री पे सूरज और सन जो आमने सामने होंगे तो उससे आपको बहुत बड़ी मदद मिलने जा रही है। आपके लिए बड़ा राजयोग है और बड़ी कामयाबी है। आपके दुश्मन भी एक्टिव है लेकिन आपको कामयाबी इसलिए मिलेगी कि आपका मार्स भी स्ट्रॉन्ग है और फिर आपके घर, आपके इज्जत और वकार में एक बड़ा इजाफा होने जा रहा है। इसलिए यहाँ पे आपको मून एनर्जी मैसेज दे रही है कि बड़ी तस्वीर की तरफ देखें, बड़ा सोचें, उससे आपको बड़ी एनर्जी और बड़े फायदे मिलेंगे। और इन दी नियर फ्यूचर आपको सन की एनर्जी मैसेज दे रही है। एक ही कार्ड आपका निकालें तो जस्टिस का कार्ड है, बैलेंस का कार्ड है, एनर्जी का कार्ड है, मामलात में बेहतरी की एनर्जी है। अगर मैं बात करूं आप लोगों के जॉब, बिजनेस और कैरियर की तो जॉब, बिजनेस और कैरियर में खुशहाली आने वाली है, पैसा आने वाला है, कैरियर में पॉजिटिविटी आने वाली है, हासदीन पीछे हट जाएंगे। और अगर जनाब मैं बात करूं आप लोगों की मोहब्बत की तो मोहब्बत की एनर्जी है बेहतरीन। जिनकी हुई नहीं शादी वो कर लें तैयारी, क्योंकि अब जो नेगेटिविटी है वो होगी खत्म
اور نئی محبتیں اور نئے سلسلے شروع ہو جائیں گے۔ اور جناب اگر میں بات کروں ایجوکیشن کی تو بہترین ہے، ہیلتھ تھوڑی سی ڈسٹرب ہے، پانی کا زیادہ استعمال کریں، ٹریول کر سکتے ہیں، کیا نہیں کرنا، اپنے بڑوں اور بزرگوں کی بات کو مان کے چلنا ہے، اسی میں فائدہ ہے۔ اور جناب یہاں پہ پڑھنے کے لیے عمل کسی بھی منگل آپ لوگ یعنی کہ ٹیوزڈے، جب آپ یہ ویڈیو دیکھیں 11 مئی 2026 کے آنورڈ، آپ کسی بھی ٹیوزڈے 3 ٹیوزڈے لگاتار آپ نے یہ پڑھائی کرنی ہے اپنے کاموں کے لیے۔ پڑھائی ہے جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، 72 ٹائم پڑھنی ہے، 2 اگربتیاں لینی ہیں، ان کے اوپر پھونک مار کے ان کو جلا دینا ہے۔ شرط یہ ہے کہ جو لوگ یہ پڑھائی کریں وہ ہم سے میسج کر کے، نمبر یوٹیوب پہ چل رہا ہے، اجازت ضرور لے لیں۔ اس سے یہ ہے کہ دعاؤں کا سلسلہ اور بزرگوں کا فیض اور بزرگوں کی مدد آپ کے ساتھ رہے گی۔ پائسس برج حوت، پائسس والوں کی بات کریں تو 11 مئی 60 ڈگری پر سورج اور جوپیٹر، سن اور جوپیٹر جب آمنے سامنے ہوں گے تو پائسس والوں کے لیے کیا بڑی تبدیلیاں آئیں گی۔ ایک تو آپ کے لیے مشکلات کا ایک پہاڑ رہتا ہے، بڑی کامیابیوں کے لیے بڑے رستے آپ کرنا چاہتے ہیں، لیکن کچھ معاملات میں ڈیلے بھی ہے، نیگیٹیوٹی بھی ہے۔ آپ کے پاس یہاں پہ 2 رستے ہوں گے، قدرت کہے گی کہ ان میں سے 2 رستوں میں سے کسی ایک کو سلیکٹ کریں۔ اس لیے یہاں پہ مون بھی کہہ رہا ہے کہ آپ کے عزم کی جانچ کی جا رہی ہے، اور سن کہہ رہا ہے آسک یور اینجلز، اپنی روحانیت سے بھی ہیلپ لیں۔ ایک ہی کارڈ کی انرجی میں کچھ نیگیٹیوٹی تو آپ کو رہے گی جس کو اپنے حل کرنے کے لیے کوشش کرنا ہے۔ جاب اور بزنس کی بات کروں تو جاب اور بزنس میں تھوڑی سی احتیاط چلنی ہے، پھر بعد میں کامیابی ملے گی، پیسہ آ جائے گا۔ محبت کی بات کروں تو محبت میں ایک نئی شروعات ہو سکتی ہے، محبت میں چینج آئے گا، ذمہ داریاں تو ہیں لیکن چینج بھی آئے گا۔ اور جناب ایجوکیشن کی بات کروں تو پریشر رہے گا طلباء طالبات پہ، ہیلتھ بہترین ہے، ٹریول 50-50 کی انرجی ہے، کیا نہیں کرنا، روحانیت سے فائدہ اٹھانا ہے، روحانی معاملات کو بالکل نہیں چھوڑنا، اس سے ہوگا فائدہ۔ اور جناب یہاں پہ پائسس برج حوت والوں کے لیے جو پڑھنے کے لیے عمل ہے وہ کسی بھی تھرسڈے بروز جمعرات 11 مئی کے بعد دسمبر 2026 سے پہلے 3 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے آپ لوگوں نے اپنی انرجی کو بوسٹ کرنے کے لیے۔ عمل میں بتا دیتا ہوں جناب، عمل ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ آپ پڑھیے گا اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ۔ اس کی تعداد آپ 313 بھی کر سکتے ہیں، اس سے آپ کو فائدہ بھی ہوگا۔ جو لوگ یہ پڑھائی کریں وہ لوگ میسج ضرور کریں کہ ہم یہ عمل کرنا چاہتے ہیں، تاکہ آپ بھی دعاؤں میں شامل رہیں، اور بزرگوں کی دعاؤں میں شامل رہ کے ہی آپ کو اجازت بھی ملے گی۔ اور یہ آپ کی سکرین پہ نمبر چل رہا ہے، اسی میں آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور خاص بات یہ جناب، آپ تینوں بروج کے لیے خاص ریمیڈیز میں بتا دیتا ہوں، اس کے کرنے سے آپ کو ایک بڑی مدد بھی آئے گی واٹر سائن کے ساتھ، کیونکہ آپ کا تعلق ہے، آگے گرمیاں آ رہی ہیں۔ آپ نے کسی وقت بھی 11 پانی کی بوتلیں ½ لیٹر کی لے لیں۔ پانی کی 11 بوتلیں لینے کے بعد آپ نے اس کے اوپر ایک خاص پڑھائی ہے 3 کلمے کی، 3 کلمہ پڑھیں آپ، 41 مرتبہ پڑھ کے صدقہ کرنا ہے۔ جب آپ یہ عمل کریں، اس کے کرنے سے پہلے میسج کریں، اس سے آپ کی واٹر کی انرجی، آپ کی جوپیٹر کی انرجی اور سن کی انرجی سٹرونگ ہو جائے گی۔ اس لیے ضرور اجازت لیں کہ ہم یہ عمل کرنا چاہتے ہیں، نمبر سکرین پہ چل رہا ہے تو رابطہ کر سکتے ہیں۔